सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। अब आते हैं क्रीमों की तरफ। बहुत सी क्रीमें हैं जो कि हम इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो सबसे अच्छी क्रीम है वो हाइड्रोक्विनोन भी है। हाइड्रोक्विनोन है वो जो हम पहले आपको बता चुके हैं, जो कि डार्क सर्कल के लिए लगाते हैं। बहुत सी कमर्शियल प्रिपरेशन जो हैं उसकी आती हैं। तो हाइड्रोक्विनोन जो है वो 2% 1% से शुरू करना चाहिए और बहुत हल्की तय लगानी चाहिए। दिन को नहीं लगानी चाहिए, रात को और शाम को लगानी है। अगर किसी वजह से दिन में लगानी पड़ जाए तो आप इसको बहुत थोड़ा सा पहले अप्लाई कर लेंगे मिलाज़मा वाली जगह के ऊपर, आधा घंटा घर में रहेंगे। उसके बाद आप अपना चेहरे का मेकअप करेंगे, चाहे वो रूज लगाते हैं या कोई और क्रीम लगाते हैं वो इसके ऊपर लगाएंगी और अपना जो है मेकअप कर सकते हैं और सन ब्लॉक भी लगा सकते हैं। लेकिन वो क्रीमें, फिर मैं ये कहूँगा कि मैं ख़ुद किसी को इजाज़त नहीं देता कि वो ख़वातीन को जो है हाइड्रोक्विनोन जो है वो जो है उसको, या हाइड्रोपैक या हाइड्रोक्विन या इस किस्म की दवाइयाँ जो हैं वो डायरेक्टली बग़ैर स्किन स्पेशलिस्ट के इस्तेमाल न कीजिए, क्योंकि ये सेंसिटिव जल्द को नुकसान पहुंचा सकती हैं। विटामिन ए डेरिवेटिव्स की क्रीमें हैं वो इसके साथ मिक्स की जाती हैं तो इसका असर जो है ज़्यादा अच्छा हो जाता है। एजेलिक एसिड हम इसमें इस्तेमाल करते हैं, होजिक एसिड भी हम इसमें इस्तेमाल करते हैं। नए जो है स्किन वाइटनर जो हैं वो आ रहे हैं जो कि डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड हैं, ज़रा महंगे हैं, छोटी क्रीमें हैं उनकी, लेकिन ये आपको आपके कॉस्मेटोलॉजिस्ट या जल्द के स्पेशलिस्ट बताएंगे। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपने घर में सिर्फ ये करना कि आपके पास सन ब्लॉक होना चाहिए, SPF 30 हो, 60 हो, और फिर डॉक्टर से पूछ के 120 के ऊपर चाहिए, जो कि आपने हमेशा बाहर जाने से पहले लगाना है। उसके बाद से जो क्रीमें हैं वो भी आपको डॉक्टर बताएंगे। इसके बाद एक और प्रोसीजर होता है, वो ये होता है कि हम इसे पीलिंग करते हैं, यानी हम आपकी जल्द के ऊपर से मिलाज़मा उठा लेते हैं। तो हम आपको एक लोकल एनेस्थेटिक देते हैं, थोड़ी सी जल्द को जो है थोड़ा सा मुसक्किन करने के लिए, उसको डिसेंसिटाइज करने के लिए हम आपको ट्यूब लगा देते हैं। और वो जो ट्यूबें ना हों तो फिर हम बहुत डाइल्यूटेड जो है आपको अंडर द स्किन इंजेक्शन लगाते हैं। और आपके जो स्किन के ऊपर ये मिलाज़मा की जो ब्राउन लेयर होती है, ग्रे ब्राउन या मिक्स ब्राउन, इसको जो हम जो है उतारने की कोशिश करते हैं। तो ये पीलिंग का अमल भी जो है ना, ये एक अच्छा जो है डर्मेटोलॉजिस्ट जो कि स्किन पीलिंग में क्वालिफाइड हो वो जो है उतारता है। किसी सूरत में भी ये नहीं जाता, ये कम हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, फिर निकल आता है मौसमी असरात से और जिस्म में हार्मोन्स की वजह से। ये मर्दों में भी होता है, मर्दों को भी मिलाज़मा होता है। जो लोग काम करते हैं, स्पेशली जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग पे काम करते हैं, इंजीनियर्स हैं, सिविल इंजीनियर्स हैं, बाहर काम करते हैं, देर तक काम करते हैं, और जो डैम्स के ऊपर काम करते हैं, उन लोगों को भी होता है। उन लोगों को भी इसी तरह ग़िज़ा जो है मयारी रखनी चाहिए, फल और जितने भी फलों के जूस हैं वो इस्तेमाल करने चाहिए। अब आते हैं मास्क की तरफ। कुछ मास्क ऐसे हैं, मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ जो देसी तरीका है वो है ज्वार का आटा, यानी मकई का आटा, उसमें दूध मिलाकर गूंद लीजिए और उससे आप जल्द जो है धोई हुई जल्द को स्क्रब कीजिए। तो जब वो दूध और मकई के आटे को मिला के आप एक पेस्ट बनाएंगे, साफ चेहरे के ऊपर उसको यूं यूं करके आपने मलते रहना है, यूं यूं, इधर भी राइट डायरेक्शन में और लेफ़्ट डायरेक्शन में, इस तरह मलते रहना, आंखें बंद करके शीशे के सामने खड़े होकर गर्दन पे भी मलिए खूब अच्छे तरीके से, और उसे 15-20 मिनट के बाद जो है आप सादा पानी से धो लीजिए। दूसरा तरीका ये है कि कुछ भिंडियाँ जो है उनको साफ़ कर लीजिए। साफ़ की हुई भिंडियों को 5-6 भिंडियों को जो है ज़रा सा पानी में उबाल लीजिए। उसका पानी खुश्क हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं उबालिए, इतना हो कि वो नरम हो जाए। उसको आप अपने हाथों से गूंद लीजिए, यूँ मल लीजिए, गूंद लीजिए। वो लेसदार जो बनेगी उसमें कोशिश करें कि उसके दाने आप उसको तोड़ दें, उसकी जिल्द समेत उसको ठंडा होने दें। उसको अपनी जिल्द के ऊपर इसी तरह जो मकई का आटा आपने लगाया है वो इसको 2 मरतबा जो है ये मास्क बना के पहले इसे मलते रहें। मलने के बाद चूँकि ये चिकना होता है और इसमें जो है स्लिपरी होता है, इसमें स्लिपरी मादा होता है, वो लगाएं और आधे घंटे या 20 मिनट के बाद धो लें। याद रखिए कि इसको हम उबालते इसलिए हैं कि कच्ची भिंडी से जल्द पे ख़ारिश होती है, इसमें भुर होते हैं। ये जो भिंडी जो होती है इसके ऊपर एक झिल्ली होती है जिसमें कि छोटे छोटे मसाम होते हैं, उनसे
الرجی ہو جاتی ہے. جو لوگ بھنڈی کاٹتے ہیں انہیں اس کا پتہ ہے کہ بھنڈی کسی جگہ پہ اسکن پہ لگ جائے, تو ہم اس لیے اس کو ابال لیتے ہیں کہ اس کی باہر کی جلد جو ہے وہ ڈیڈ ہو جائے. تو یہ اگر ابلی ہوئی نہیں ہوگی تو آپ کو خارش کر سکتی ہے, تو پہلے آپ اپنے ہاتھوں پہ مل کے دیکھ لیجئے گا, ورنہ پھر آپ چہرے پہ استعمال نہیں کیجیے گا. تیسرا یہ ہے کہ آپ نے جو ہے تھوڑا سا جو ہے وہ دودھ لینا ہے, اور ساتھ ہی جو ہے کہ ایک اگر آپ دودھ کے اندر شہد ملاتے ہیں تو شہد ملا دیجیے, اور گلاب کا عرق ملا لیجئے, اور اس سے آپ اپنے چہرے کو, صاف چہرے کو روئی کے ساتھ وہ جو ہے اپنے چہرے کے اوپر ملیے. شہد, دودھ اور گلاب کا عرق, وہ جو ہے اس کو ملتے رہیے ملتے رہیے ملتے رہیے, اور جو ہے وہ چہرہ آپ کا پھر صاف ہو جائے گا. اس کے بعد آپ چہرہ دھو لیجئے. اب اسی اس کے اندر جس میں کہ آپ نے شہد ڈالا تھا اور دودھ ڈالا تھا, اور دودھ کے ساتھ وہ گلاب کا عرق ڈالا تھا, تو اس کے اندر جو ہے تھوڑا سا اولیو ویرا گھر کا بنا ہوا ہو تو بہت بہتر ہے, وہ آدھا ایک چمچ ڈالیے, اور اس سے جو ہے پھر اپنے چہرے کو اسی طریقے سے اس کو پھر ہاتھوں سے ملیے, اچھی طریقے سے ہاتھوں سے اپنے چہرے پہ لگا کے 20 منٹ چھوڑ دیجئے, اور پھر جو ہے آپ جو ہے اس کو اپنا چہرہ جو ہے وہ دھو لیجئے. تیسرا ہم نے چونکہ چہرے کے ارد گرد کے جو سرکل تھے اس کے لیے جو ہے ہم نے بتایا تھا, تو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ ایک آلو ابال لیجئے. یہ آنکھوں کے ارد گرد جو سیاہ حلقے ہوتے ہیں اس میں بھی کام کرتا ہے, اور اسپیشلی ہونٹ اور ہونٹوں کے نیچے. کچھ خواتین چنگم بہت کھاتی ہیں, میٹھا بہت کھاتی ہیں, ہونٹوں کو یوں کرتی رہتی ہیں, یا جب وہ لپسٹک لگا لیتی ہیں ان کو یہ پریشانی ہوتی ہے کہ میری لپسٹک ٹھیک رہے, لائنرز نہیں لگا سکتی, یا بہت زیادہ لپسٹک جن سے کہ ان کو الرجی ہو جائے تو اوپر کا نیچے کا ہونٹ کالا ہونا شروع ہو جاتا ہے. بالخصوص یہ ان خواتین کو بہت زیادہ ہوتا ہے کہ جن کو سلفر سے الرجی ہوتی ہے, یا جن کو سلفر جو آم کے اوپر مسالہ لگایا جاتا ہے, یا اور مختلف پھلوں کو پکانے کے لیے مسالہ لگایا جاتا ہے جیسے کاربائڈ کہتے ہیں, جس میں سلفر ہوتا ہے, تو یہ سلفر کاربائڈ جو ہوتا ہے تو اس سے بھی الرجی ہوتی ہے. ان خواتین کو یہ سرکل پڑ جاتے ہیں. تو یہ ایک آلو کو اگر ابال لیں, ابال کے میش کر لیں, اور میش کرنے کے بعد اس میں تھوڑا سا پانی یا تھوڑا سا گلاب کا عرق یا تھوڑا سا دودھ ڈال دیں, اور اس کو اپنے چہرے کے اوپر لیپ دیں. بالخصوص ان جگہوں کے اوپر جو ہے وہ اچھی طرح جو ہے وہ آلو کا جو پیسٹ ہے اس کو اچھی طرح ملیں. جہاں جہاں ڈارک سرکل ہے انہیں اچھے طریقے سے ملیں. اس میں یہ گلاب کا عرق بھی ڈال سکتی ہیں, اس میں یہ جو ہے دودھ بھی ڈال سکتے ہیں. تو یہ آلو جو ہے یہ ون آف دی بیسٹ میں یہ سمجھتا ہوں. جب بھی آپ چہرے پہ 15 منٹ کے لیے ملیں گے, 10 منٹ کے لیے, اس کے بعد 10 منٹ چھوڑنے کے بعد آپ اپنا چہرہ سادے پانی سے دھوئیے, اور پھر اس کو صاف تولیے سے صاف کیجیے. تو یہ وہ گھر کے کچھ ٹوٹکے ہیں جو ہم نے آپ کو ملازمت کے لیے, چہرے کی چھائیوں کے لیے بتائی ہے. لیکن مین سٹے یہی ہے کہ آپ کی صحت اچھی ہو, عورتوں میں ماہواری کے ایام ریگولر ہوں, پریگننسی نہ ہو. اگر پریگننسی ہے تو پھر تو مجبوری یہ ہے کہ وہ پریگننسی میں آئیں گے. اس کے لیے پھر ہم جو ہے ہائی وٹامن ڈائٹس دیتے ہیں, تازہ پھل کھلاتے ہیں, اور خربوزے کا جوس پلاتے ہیں, تربوز کا جوس پلاتے ہیں. تو بہنوں بھائیوں مہربانوں, یہ دیکھ لیجئے کہ یہ اس کا علاج ہے. جن کو ہوتے ہیں انہیں بار بار ہوں گے, انہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے, انہیں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ اپنے پرس میں یا اپنے بیگ میں جو ہے وہ سن بلاک جو ہے وہ ضرور رکھیں. سن بلاک ہی اس کا اصلی علاج ہے. دھوپ سے بچنا اس کا علاج ہے, خاص کر چہرے کو یا جن جگہوں پہ دھوپ لگتی ہے ان سے اپنے آپ کو بچانا ہے. تازہ پھل کھانے ہیں, پانی زیادہ پینا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ میں دعا ہے کہ جن لوگوں کو جلد زیادہ سینسٹیو ہے اللہ ان کو جلد ٹھیک کرے. آپ نے زیادہ پیسہ جو ہے امپورٹڈ دوائیوں پہ یا ہر قسم کی کمپنی کی دوائی کے لیے نہیں استعمال کرنا. بالخصوص ہمارے ملک میں بہت سارے بیوٹی پارلر ہیں جو ہماری دوائیاں ایلوپیتھک کی ملا کر لگاتے ہیں, جس سے کہ چہرے کے بال بڑھ جاتے ہیں اور کیل مہاسے ہو جاتے ہیں. تو جہاں آپ چھائیاں دور کر رہے ہیں وہاں دو بیماریاں خود جو ہے وہ مول نہ لیں, اور کوشش کیجئے کہ مستند دوائی ہو, رجسٹرڈ دوائی ہو, رجسٹریشن نمبر ہو, اور اس پہ لکھا ہوا ہو ہائپو الرجک, یعنی اس سے الرجی نہیں ہوتی, اینڈ ڈرمٹولوجیکلی ٹیسٹڈ, یعنی اس کو اسکن کے ماہرین نے ٹیسٹ کیا ہے. کمپنی A1 ہونی چاہیے, پاکستان کی ملٹی نیشنل ہو یا فارن ملٹی نیشنل ہو, اور اس کے لیے اپنے اسکن اسپیشلسٹ کا انتخاب بھی کیجئے جو کہ کوالیفائڈ ہو. اس کے ساتھ ہی اب آپ ڈاکٹر ریاض شاہد کو اجازت دیجئے. اللہ آپ کو صحت مند رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. شکریہ.